अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। इस वक्त रियासत के दो अहम सतूनों अदलिया और इंतज़ामिया के दरमियान ताल्लुकात किसी तशरीह के मोहताज नहीं। मौजूदा चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट में 2 माह से भी कम का अरसा रह गया है। आर्टिकल 175(a)(3 में वाज़ेह तौर पर लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट का सीनियर तरीन जस्टिस ही चीफ जस्टिस बनेगा। मगर इसके बावजूद मुल्क भर के बहुत से सियासी, सहाफ़ती और आइनी हलकों में इस बारे में भी मुख्तलिफ तरह की बातें सामने आईं। ताहम अब हुकूमत की तरफ से जो हतमी बात सामने आ रही है वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफे की है। हुकूमती MNA दानियाल चौधरी की तरफ से मुताल्लिका तरमीमी बिल कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा करवा दिया गया है, जिसमें जजेस की तादाद 17 से 23 करने की बात की गई है। हुकूमत को इस मकसद के लिए किसी आईनी तरमीम की जरूरत नहीं। इसके लिए 1997 के एक्ट में तरमीम करनी है, जिसके लिए सादा अक्सरियत ही दरकार है। दूसरी तरफ बज़ाहिर अदलिया को भी इस पर कोई एतराज़ नहीं होगा। पाकिस्तान में जजेस के ओहदे और मयाद को लेकर कानून साजी और तरामीम की नज़ीरें भी मौजूद हैं। आइन में की गई 6ठी और 19वीं तरमीम इसकी मिसालें हैं। इस बात में कोई शक नहीं कि पार्लियामेंट ही जजेस की तादाद में इजाफे का भरपूर इख्तियार रखती है। हुकूमती मौक़िफ़ में दम भी है कि सुप्रीम कोर्ट में बढ़ते बैकलॉग के बायस जजेस की तादाद में इजाफा ज़रूरी है। खुद सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट के मुताबिक 31 दिसंबर 2023 तक सुप्रीम कोर्ट में 55,971 केसेस का बैकलॉग मौजूद था और अगर अभी की बात की जाए तो करीबन इसे 59,000 से ज़्यादा कहा जा रहा है। मगर इन हक़ाइक़ के बावजूद क्या सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफे के लिए ये मुनासिब वक्त है? एक ऐसे वक्त में जब वुज़रा खुल्लम खुला ये कह रहे हों कि कई जजेस आइन रीराइट कर रहे हैं। कई अदालती फैसलों पर हुकूमती तनकीद सबके सामने है। 12 जुलाई का अक्सरियती फैसला इसकी एक मिसाल है। ऐसे में जजेस की तादाद में इजाफे के कानून पर सवालात खड़े होना वाजिब नहीं? क्या सुप्रीम कोर्ट में एक तरह का तवाज़ुन लाने के लिए जजेस की तादाद में इजाफा किया जा रहा है? हमारी इंतज़ामिया की सोच क्या अब भी यही है कि आला तरीन आइनी और रियासती इदारों में अपने बंदे की ही तैनाती होनी चाहिए? माजी में इस सोच के नताइज क्या निकले? आला तरीन रियासती इदारों में अपना बंदा लगाने के नताइज मुल्क की तीनों बड़ी सियासी जमातों के सामने आ चुके हैं। PTI दौर में आला तरीन आइनी इदारे में भी अपने बंदे लगाने के नताइज आज हमारे सामने हैं। ऐसे में सवाल यही है कि क्या हुकूमत को जजेस की तादाद में इजाफे की कानून साजी फौरी तौर पर करने के बजाय मुनासिब वक्त का इंतज़ार नहीं करना चाहिए? इसी मामले पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, इफ्तिखार अहमद, ज़ैगम खान और हमाद गजनवी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। सुप्रीम कोर्ट में जजेस के इजाफे का बिल, पार्लियामान का इख्तियार, चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट में 2 माह, क्या कानून साजी के लिए मुनासिब वक्त का इंतखाब किया गया? ज़ैगम साहब। देखिए, हमारे यहाँ प्रेस क्लब के जब इंतखाब होने होते हैं, जो तगड़ा ग्रुप होता है वो फौरी जल्दी कितने सहाफ़ियों को, नीम सहाफ़ियों को, गैर सहाफ़ियों को प्रेस क्लब का मेंबर बना देता है ताकि इलेक्शन जीते जा सके। वकीलों की बॉडीज़ में भी यही होता है। क्या यही कुछ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए भी होना चाहिए? क्या आपका कोई केस फंसा हुआ है तो आप कानून में तरमीम करके सुप्रीम कोर्ट के जजेस ही बढ़ा दें? अच्छी बात है, जजेस बढ़ाना तो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन क्या जो उस वक्त मकसद है वो जुडिशल रिफॉर्म है, वो बैकलॉग है? आपको पता है ज़िले के लेवल पे कितना बड़ा बैकलॉग है? आपने कभी हुकूमत के मुंह से कोई जुडिशल रिफॉर्म का एक लफ्ज़ भी आपने सुना? पाकिस्तान की पूरी मईशत फंसी हुई है आपकी सिविल लॉज और सिविल कोर्ट की वजह से। बार बार वादे किए जाते हैं, आपसे कोई फ्रॉड कर ले, आपसे कोई बिजनेस डिस्प्यूट हो जाए, आपकी ज़िंदगी गुजर जाएगी, अदालत में वो तय नहीं होगा। ना हाई लेवल पे हमने सुना इनके पास से कि किसी तरह की जुडिशल रिफॉर्म चाहते हैं, बेहतर करना चाहते हैं। अब अचानक उनको ख्याल आ गया कि हम जजेस की तादाद कर दें 17 से 23। अच्छी बात है जी, आपका अख्तियार है, आप कर दें। और मसला बड़ा क्लियर है कि इनको लगता है कि जजों की अक्सरियत जो है वो काबू में नहीं आ रही। और एक फौरी केस भी है। फौरी केस ये है कि 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ने PTI को रिजर्व्ड सीट्स देने का फैसला किया था। उस पर अमल दरामद करने का साहब लोगों का मूड ही नहीं है। उसमें वो रोड़े अटका रहे हैं, उस पर अमल नहीं करना चाह रहे और रिव्यू की पिटीशन दी हुई है। तो अगर नए जजेस आ जाएं, 23 आ जाएं, फुल बेंच बन जाए तो शायद ये मामला उनके हक में चला जाए। कम से कम उनकी उम्मीद यही है। अब देखें जो चीज़ें हैं, ये एक कानून है और ये प्राइवेट मेंबर बिल है।
माइंड यू पाकिस्तान में प्राइवेट मेंबर बिल का कानून बनना एक गैर मामूली बात होती है। पाकिस्तान में हुकूमती बिल ही पास होते हैं और यहाँ पे कहा जा रहा है कि 7 ऐसे बिल आ रहे हैं जिनको हुकूमत सपोर्ट करने जा रही है और उन 7 में कहा जा रहा है कि 5 ऐसे बिल हैं जो आईनी तरमीम के बिल हैं। अब कोर्ट की हद तक एक तो आपने तादाद का बताया, एक बिल जिसका जिक्र आ रहा है वो है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट को ख़त्म करने के लिए। अब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इस बिल के ज़रिए 2003 का जो तौहीन अदालत का कानून है उसको गैर मौसर किया जाएगा। अब पता नहीं किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, लेकिन इसके नतीजे में क्या हो सकता है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ये भी होती है कि अदालत की हुक्म अदूली की जाए। अदालत ने कोई हुक्म दिया है, उस पर अमल दरामद नहीं हुआ तो अदालत के पास वाहिद जो ताकत है। कर लेते हैं। वज़ीर कानून ने आज ही गुफ्तगू करते हुए कहा है कि तौहीन अदालत एक्ट खत्म करने के इनफरादी बिल की हिमायत नहीं करेंगे। ये उन्होंने अभी कुछ देर पहले आज ही गुफ्तगू में कहा है। चलिए, बहुत अच्छी बात है जी, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर उसको कर लेते तो बहुत बड़ी खिलवाड़ होती, पूरा आपका सिस्टम बैठ जाता। क्या उन्होंने ये भी कहा कि दोहरी शहरियत का जो कानून है उसको भी सपोर्ट नहीं करेंगे या दूसरे आईनी जो बिल है उनको भी सपोर्ट नहीं करेंगे? क्योंकि खबरें तो आ रही हैं वो कर रहे हैं। अब देखिए जब ये आते हैं फ्लोर पर तो उस वक्त हुकूमती रवैया क्या होता है, किसको सपोर्ट करते हैं किसको नहीं सपोर्ट करते। एक का इंदिया उन्होंने वाज़ेह तौर पर दे दिया है कि उसको सपोर्ट हम करने जा रहे हैं, ठीक है, और वो तादाद को बढ़ाने के लिए। कदम अच्छा है, नीयत अच्छी नहीं है। कदम अच्छा है, नीयत अच्छी नहीं है। हमाद साहब, सुप्रीम कोर्ट में जजेस के इजाफे का बिल ठीक है, हुकूमत का इख्तियार है, लेकिन इंतजामिया और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान गुज़िश्ता कुछ अरसे से हमें इख्तलाफात दिखाई दे रहे हैं। क्या सुप्रीम कोर्ट में बैलेंस कायम करने के लिए जजेस की तादाद में इजाफा किया जा रहा है तो राइट टाइमिंग्स है? 2-3-4 बातें हैं इसमें, सब पे छोटी छोटी बात करेंगे जी। जैसे आपने कह दिया कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन बिल्कुल वाज़ेह है, कानूनी पोजीशन बिल्कुल वाज़ेह है, हुकूमत जज बना सकती, मतलब हुकूमत नहीं, पार्लियामेंट जजेस तय कर सकती है, उसका नंबर ऑफ जजेस तय कर सकती है, तो इस सब में कोई इबाम नहीं है, ये सीधी बातें। अच्छा, ये वक्त मुनासिब है, इंतहाई मुनासिब, यानी हम किस तरह तय करें कि ये मुनासिब वक्त है और ये गैर मुनासिब वक्त है? ये जो हम कहते हैं कि तो ख़त्म हो रही है इनकी टेन्योर को 5 साल की टेन्योर तो नहीं है, या वो डिक्टेटर्स की जैसे 10 साल की टेन्योर होती है जो खुद ही वो तय करते हैं, उस तरह का मामला तो नहीं है। ये तो 1 साल की टोटल टेन्योर है और उसमें वो एक दिन जो है उसको वो इस्तेमाल कर रहे हैं। और अब तक जो उन्होंने फैसले किए हैं वो मैं आपको गिनवाऊँ 2-4 अगर आपको मैं सिर्फ बता दूं तो आपको अंदाज़ा हो कि वो जज कर क्या रहा है। उन्होंने चीफ जस्टिस की पावर्स डाइल्यूट की हैं, उन्होंने बांट दी है वो ताकत। अब ये मास्टर ऑफ रोस्टर एक आदमी बैठकर ये फैसले नहीं करता है, अब ये खुद बेंच बन जाएंगे, इस तरह के अपनी मर्जी के बेंच बन जाएंगे, इस तरह नहीं होता है। अब ये मंसूर मतलब सीनियर लोग साथ बैठकर सारे ये फैसला करते हैं, उसका उन्होंने एक कमेटी बना दी है, एक तरीका कार वज़ा किया। अब इस आदमी की इखलाकी पोजीशन पर शक करना चाहिए। आगे चलिए, ये तो पहले भी जजेस अपॉइंट हुए हैं, जजेस जो अपॉइंट हुए थे उन्होंने क्या काजी फाइज ईसा साहब की मर्जी और ख्वाहिश के ऐन मुताबिक फैसले दिए हैं? बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं हुआ। तो हम जिस तरह चीज़ों को देख रहे हैं ये ज़रूरी नहीं कि इस तरह का मामला है और ये जो रिजर्व सीट्स वाला फैसला है उसके हवाले से कुछ करने जा रहे हैं। ओ भाई, वो फैसला कहाँ है? हमें तो फैसला तो दिखा दीजिए। 50 दिन होने वाले हैं, 45 हो गए। पर हमाद गज़नवी साहब, जब टाइमिंग की बात की जाती है इससे मुराद है कि एक इस वक्त एक जज जाने वाले हैं, चीफ जस्टिस साहब के 2 महीने मुश्किल से, एक कानून साजी होनी है, उसको वक्त लगना है, एक चीफ जस्टिस ने आना है, उनके पास वक्त है 3 साल करीबन। तो ये उस वक्त एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर के साथ आगे बढ़े, क्योंकि इख्तलाफात की खबरें तो मुस्तकिल एक दूसरे पर सवाल तो उठाया जा रहा है। सीबीएम होना जरूरी नहीं कि हर बात को मुतनाज़े बना के बढ़ाया जाए, सवाल सिर्फ ये है। मैंने तो सर इस चीज़ का जवाब दिया है, मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। मैं कह ही रहा हूँ कि काजी फाइज ईसा ने जिस तरह अब तक फैसले किए हैं, मैं चीफ जस्टिस साहब पे सवाल नहीं कर रही, हुकूमत जैसे ज़ैगम साहब ने खत्म किया, हुकूमत की इंटेंशन पे बात कर रही हूं। हुकूमत की इंटेंशन, हुकूमत ने जज नहीं लगाने, ये आपको किसने कह दिया है? आप जजेस को अपॉइंट करने का तरीका तो जानती है ना? बिल्कुल सर, मैं नंबर बढ़ाने की बात जो मैंने बैलेंस के हिसाब से लफ्ज़ रखा है। जुडिशल कमीशन में शहबाज शरीफ तो बैठा नहीं होगा, उसकी एक कॉम्पोजिशन है। और दिलचस्प बात आपको बताऊं,
یہ قاضی فائز عیسیٰ کے جانے کے بعد بھی یہی کمپوزیشن رہے گی. حماد صاحب گزشتہ ٹائم جج لگانے کے بعد جو غلطی ایک حکومت نے کی، ناظم نذیر تارڑ صاحب اس کو بعد میں تسلیم کرتے رہے کہ ہم نے دباؤ میں آ کے جج لگایا. یہ ججز کی تعداد بڑھائی جا رہی ہے. میں ایک بات کر رہی ہوں آپ دیکھیے سیدھی بات ہے، جج آپ نے یہ کہا نا کہ وہ نمبر آف ججز بڑھ رہا ہے، پرفیکٹ کانسٹیٹیوشنل پوزیشن ہے، کوئی اعتراض نہیں ہے. آگے چلیے، آپ نے کہا ججز اپنی مرضی کے کوئی آ جائیں گے، ایسا تو بالکل نہیں ہو سکتا. آپ نہیں کہہ رہی، میں ویسے کہہ رہا ہوں جو اعتراض اٹھتا ہے وہ یہ ہے کہ ججز اپنی مرضی کے کوئی لوگ لے آئیں گے، ریزرو سیٹوں کی اپیل آ رہی ہے تو اس پر یوں، تو وہ تو اس کا ایک طریقہ کرتا ہے، وہ آج بھی وہی ہے، کل بھی وہی ہونا ہے. قاضی فائز عیسیٰ کے جانے کے بعد بھی وہی طریقہ رہے گا. رائٹ ٹائم ہے حکومت کا ڈیسیژن، پرفیکٹ ٹائمنگ، بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. شہزاد صاحب، ہم نے دیکھا اعلیٰ ترین ریاستی اداروں میں بھی اپنا بندہ لگانے کی بات ہوتی رہی اور اس کے نتائج نواز شریف، بھٹو، عمران خان صاحب تک، مگر کہ اعلیٰ ترین آئینی ادارے میں اپنا بندہ لگانے کے فائدے ہوئے، نقصان رہے؟ اچھا دیکھیں، بات کی گئی کہ اختیار ہے پارلیمنٹ کا، کوئی شک نہیں اختیار ہے. اختیار تو دیکھیے مدر آف آل پارلیمنٹس جو انگلینڈ کی ہے پارلیمنٹ، اس کا اختیار کیا کہا جاتا ہے کہ وہ مرد کو عورت اور عورت کو مرد ڈکلیئر کر سکتی ہے. اتنے اس کے پاس اختیار ہے. لیکن اتنے یعنی صدیوں کی جو اس کی روایت ہے اس کے اندر ایسا کبھی نہیں ہوا. اس کا مطلب ہے اختیار کو کسی عقل اور سمجھ اور ذمہ داری کے ساتھ استعمال کیا جاتا ہے. تو جب آپ اختیار دیکھتے ہیں تو اختیار تو ہے، لیکن کیا اس کے حساب سے آپ کام کر رہے ہیں؟ یعنی مجھے یہ نہیں پتا کہ 17 سے 23 جانے کی وجہ کیا ہے. اس لیے نہیں کہ صرف میرے پاس اختیار میں کر سکتا ہوں تو اس لیے میں کروں گا، نہیں. آئین کے اندر ایک طریقہ، آئین میں ایک نمبر دیا گیا نا، آپ نے ایگری کیا، اور یہ آئین جب سے چل رہا ہے آپ نے، کیوں ہم کسی آئین کے بنیادی چیزوں کے اوپر کیوں ایگری نہیں کر پاتے کنسنسس کے طور پہ؟ کیوں ہم ایسے وقت میں آئین میں تبدیلی چاہتے ہیں جبکہ آپ کے اوپر اور پہلے سے ہی بہت ساری انگلیاں اٹھ رہی ہوتی ہیں؟ یعنی یہ بھی خیال نہیں کرتے کہ لوگ کیا کہیں گے. آپ پرسیپشن تو جانیے، پرسیپشن تو دیکھیے اس وقت کیا ہے. اختیار تو آپ کا ہے، لیکن اختیار کے بعد کیا ذمہ داری بھی آپ محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کی کریڈیبلٹی کہاں پہ ہے؟ اس سیاسی نظام کو جس میں ہم بیٹھے ہیں اس وقت، اس کی کریڈیبلٹی کی ہمیں فکر ہونی چاہیے یا اس اختیار کو استعمال کرنے کی فکر ہونی چاہیے؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ وہ کہیں گے میرے جاتے جاتے ایک ایسا کام ہو گیا جو کہ میرے بارے میں تو کہا جا رہا تھا کہ میں ایسا چیف جسٹس ہوں جس کے دور میں کبھی بھی کچھ ایسی مینیپولیشن نہیں ہوگی، غلط کام نہیں ہوگا. مینیپولیشن کا چاہے پرسیپشن ہی جائے، ہو یا نہ ہو دوسری بات ہے، لیکن اگر پرسیپشن بھی چلا گیا تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی لیگیسی تو گئی اس مکمل طور پر. کون سی افتاد آن پڑی، کون سی افتاد آن پڑی ہے کہ آپ کو آج ہی کرنا ہے؟ پھر اس کے بعد وہی گھسی پٹی کسے پٹے طریقے. اچھا نمبر بڑھا دو، مکھی ہے، مکھی کو مارنا ہے اس کے لیے سلیج ہیمر چاہیے، ہتھوڑا چاہیے مکھی کو مارنے کے لیے. تھوڑی سی کریٹو تھنکنگ کر لو، کوئی دیکھ لو اچھا کام چاہے. بے شک 60,000 کا آپ کے اوپر بوجھ ہے مقدموں کا جو کہ اب تک حل نہیں ہوئے، اس میں بہت سارے ایسے ہیں جو کہ آپ کے فائنینشیل ریلیٹڈ ہیں اور آپ کو جلدی ان کا حل چاہیے. تو آپ ہر صوبے کے اندر 2 فیڈرل کورٹ کے چیئرز کریٹ کر لو. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ اصل میں یہ جو صوبے ہیں، یہ صوبے بھی بہت بڑے بڑے ہیں، وہاں تک پہنچنا بھی مشکل ہوتا ہے جہاں پہ آپ بٹھائیں گے ان کو، لاہور میں یا کراچی میں. تو باہر صورت چلے جاؤ جو ہے اس کو، اسی کو استعمال کر لیں، 2 چیئرز کریٹ کر لیں، فیڈرل کورٹ بنا لیں. اس کے اندر پھر ان کو ذمہ داریاں دے دیں کہ اس لیول تک کے مقدمے، اور وہ خود رجسٹری جو سپریم کورٹ کے رجسٹری اسلام آباد میں یہ فیصلہ کرے گی کہ فلانے فیڈرل کورٹس کے اندر کون کون سی چیزیں جائیں گی. ٹھیک، تاکہ یہ جو آپ کا اتنی ساری ذمہ داری پڑی ہے اس کو آپ طریقے سے حل کر سکیں. کوئی آپ کے اوپر جب قانونی معاملات ہیں، جب آئینی معاملات ہیں تو بیٹھیں گے 17 جج ہی. یہ نہ کہا جائے کہ 17 میں فلانے کو ایڈ کیا گیا تاکہ اس کا بوجھ زیادہ ہو جائے اور اس کا ہلکا ہو جائے. تو کیوں ہمیں تو کریڈیبلٹی چاہیے، سیاسی نظام کی کریڈیبلٹی چاہیے، اور انصاف اس کا ایک بہت امپورٹنٹ عنصر ہے کہ جو کہ ہمارے سیاست کو کریڈیبلٹی دے سکتا ہے. اس وقت آج ہمیں سیاست کی کریڈیبلٹی چاہیے ہر چیز سے بڑھ کے، تاکہ ہم اپنے نظام کو آگے کی طرف لے جا سکیں. صحیح ہو گیا، ٹھیک ہے. افتخار صاحب، حالیہ عرصے میں سپریم کورٹ میں ججز کی تعیناتی کی بات آئے تو کھچاؤ دباؤ کی خبریں بہت زیادہ سامنے آتی ہیں. اب ریاست کی منشا ہو، حکومت کی خواہش ہو، پھر وکلا تنظیمیں موجود ہیں، سب کی اپنی اپنی آراء بھی ہیں. یہ جو 6 ججز کو لانے کی بات، یعنی کہ تعداد بڑھانے کی بات ہے، اسموتھ سیلنگ کے ساتھ ہو جائے گی یا اپنا اپنا جج کے چکر میں تناؤ بڑھ جائے گا؟ بالکل یہ غلط سوچ ہے، یہ پرسیپشن بڑی غلط ہے کہ کوئی اپنا اپنا جج آئے گا. بالکل غلط ہے. یہ تو ہم ایک ایسی بات کر رہے ہیں کہ ہمیں اعتماد ہی نہیں ہے سپریم کورٹ کی اس کمیٹی کے اوپر، اور جو طریقہ کار کا تعین کیا گیا ہے، نام پیش کیے جائیں گے. اب تو یہ بھی مطالبہ ہو رہا ہے کہ ایک نام نہ بھیجا جائے، 3 آدمیوں کا نام بھیجا جائے.
اور یہ جو پچھلے دنوں میں سپریم کورٹ میں لوگ گئے ہیں یہ کس طریقے سے گئے ہیں؟ ووٹنگ کے ذریعے گئے ہیں، ووٹ کے ذریعے. اور یہ جو خاتون بنی ہے چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ، ووٹ کے ذریعے بنی ہے، اندر ووٹنگ ہوئی ہے. ایک ڈسینٹنگ نوٹ نہیں ہے اس پر. ہاں تو بات یہ ہے کہ یہ ہم پتہ نہیں کیا پرسیپشن کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں نواز شریف نے 17 سے جج کم کر کے 12 کر دیے تھے، اکرم شیخ وغیرہ اپیل میں گئے، واپس کرنے پڑے 17. اب آپ کی ریکوائرمنٹ ہے آبادی کے حوالے سے کرنا چاہتے ہو، پینڈنسی کے حوالے سے کرنا چاہتے ہو، صرف سپریم کورٹ کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ آج یہی جو میٹنگ ہو رہی ہے ستمبر میں اپنی، یہ ہائی کورٹوں کے ججوں کا بھی فیصلہ کرنے جاری ہے. نچلی عدلیہ تک بھی جائیں گے کیا؟ نچلی عدلیہ تک بالکل. فی الحال جی جو 13 جو ستمبر میں بیٹھ کے میٹنگ کر رہے ہیں وہ سپریم اور ہائی کورٹ کے، جی ہاں اس میں ہوگا ہائی کورٹ کے لیے بھی ناموں کی نام جو ہے وہ یہاں سے آئیں گے، ہائی کورٹ سے آئیں گے. اپنے پک اینڈ چوز نہیں ہوگا. یہ غلط تاثر دیا جا رہا ہے پک اینڈ چوز کا. اور دوسری بات ہے کہ عقل سمجھ اور ذمہ داری یہی ہے کہ جو پینڈنسی ہے اس کو کم کیا جائے. اب یہ پھر سوال ہوگا کہ کون سا وقت مناسب ہوگا. ول دا میڈیا ول ڈیسائڈ اٹ؟ آئی ایم سوری، یہ وہ حکمران ہیں، وہ ڈیسیژن لینے کی طاقت رکھتے ہیں، ورنہ پھر چھوڑ دیں ہمارے میڈیا پہ سارا کچھ کہ ہم فیصلے کریں کہ کون سا فیصلہ اور کون سا وقت کس چیز کے لیے مناسب ہے. دیکھیں بہت بڑی چینج آئی ہے وہاں پہ، جس طرح 18ویں ترمیم سے بہت بڑی چینج آئی کہ صدر پاکستان نے اپنے تمام اختیارات سرنڈر کر دیے. اسی طریقے سے قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے اختیارات سرنڈر کر دیے. تمام فیصلوں کے لیے کمیٹی کا فیصلہ، یہ کمیٹی فیصلہ کیا کرے گی، اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے. ہم پتہ نہیں کن پرسیپشنز کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں، آئینی طور پر درست ہے، بالکل ٹھیک ہے، جانے دیں پھر. اور یہ صرف سپریم کورٹ میں نہیں ہوگا، باقی ہائی کورٹس میں کے بھی نام جا رہے ہیں، اس کا بھی فیصلہ ہونے والا ہے. اور پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب اکیلے نے فیصلہ نہیں کرنا. افتخار صاحب، یہ سپریم کورٹ کے معزز چیف جسٹس، ایک تو ہم ان پہ بات نہیں کر رہے، آپ لوگ بار بار کہہ رہے ہیں بالکل آئین پسند جج ہیں، لیکن سوال اس بات پہ ہوگا جب وہ ابھی خود سینئر پیونے تھے، اس وقت عطا بندیال صاحب نے اپنی ریٹائرمنٹ سے قریباً 1.5-2 ماہ پہلے جب اجلاس بلایا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا، تو انہوں نے اس کو منع کیا تھا کہ آپ جانے والے ہیں اور چھٹیوں کے وقت میں ہم اس بات پہ جا ہی نہیں رہے. حکومت ڈو ناٹ کنفیوز بندیال ریکویسٹ اینڈ دی پاور وچ از ود دی سپریم کورٹ کے 3 ججز کے پاس جو ہے. ڈو ناٹ کنفیوز اٹ پلیز. آپ کنفیوز کر رہے ہیں جان بوجھ کے، آپ کنفیوز کر رہے ہو جان بوجھ کے. دیکھیں آپ کنفیوز کر رہے ہو. اور بڑے مزے کی بات ہے، بڑے مزے کی بات ہے، ایک بات اور سمجھنے کی کوشش کرو کہ جو بینچ نہیں سنیں، جو بینچ بنیں گے، بینچ قاضی صاحب نے نہیں بنانے. اگر وہاں پہ ججز چلے بھی جاتے ہیں تو بینچ بنانے کا بھی جو طریقہ کار ہے وہ بھی مشاورت کے ساتھ ہے. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو چلا جائے گا تو اس بینچ میں شامل کر لیا جائے گا جس میں ان کو فائدہ پہنچے گا. باقی بات یہ ہے کہ میں تو اس بات میں بہت خوش ہوں کہ جو سپریم کورٹ میں جج آئے ہائی کورٹ سے، وہ بھی ووٹنگ کے ذریعے آئے. بالکل ٹھیک. اور جو محترمہ بنی ہے اس پہ بھی اپنا کلیئر کٹ ڈیسیژن کیا گیا. تو اس کو اور باقی صوبوں میں بھی یہ ہوا. پلیز برائے کرم ہم پرسیپشن، اپنی ذاتی پرسیپشنز کو آئین بنانے والوں پر اور آئین پر عمل کرانے والوں کے اوپر پرسیپشنز بھی حکومتوں کے اقدامات کی وجہ سے بنتے. شہزاد صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہاں میں کہہ رہا ہوں کہ پہلی بات ہماری اوپینین ہے، یہ ہم کسی کو کوئی اپنا فیصلہ ٹھوک نہیں رہے. جس طریقے سے افتخار صاحب نے اپنی بات کی، میں نے اپنی بات کر دی. اب اگر اس میں مختلف بات ہے تو ہمارے میرا خیال ہے میں اپنی اوپینین دے رہا ہوں اس کے بارے میں. دوسری بات، ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ کے اندر میں نے آج پڑھ رہا تھا کوئی 24 ججوں کی اسامیاں خالی پڑی ہیں. جی بالکل ایسا، اس کو بھی بھر لیں ساتھ ہی ساتھ. تیسری بات، بندیال صاحب آپ نے بالکل صحیح ذکر کیا. قاضی فائز جب وہ بندیال جانے والے تھے تو انہوں نے کوئی وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل بلائی، انہوں نے کہا کہ آپ ہوتے کون ہیں آخری مہینے 1.5-2 مہینوں کے اندر یہ کام کرنے والے، یا آپ اگلے چیف جسٹس کے لیے چھوڑ جائیے. اس کے بعد لیٹر لکھا اور اس لیٹر کے بعد اس کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی جو میٹنگ تھی اس کو ختم کر دیا گیا. تو یہ چیزیں ہو چکی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ بڑا خیال کرنا چاہیے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کس چیز کے بارے میں؟ بندیال صاحب کے بارے میں جو پرسیپشن کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ہاں تو اس لیے ہم نے اختلاف اچھی بات ہے، کوئی ججمنٹ نہیں ہے. آئی اسٹینڈ ود دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، آئی اسٹینڈ ود دی پارلیمنٹ آف پاکستان. قاضی فائز عیسیٰ اور بندیال میں کوئی فرق نہیں ہے، دونوں ایک چیف جسٹس. بالکل ٹھیک ہے، بالکل درست ہو گیا. کنکلوڈ کرتے ہیں پینل کی گفتگو کو. قدم اچھا ہے، ججز انڈکٹ کرنے چاہیے. زیغم صاحب کہتے ہیں نیت اچھی نہیں، 2 پینلسٹ کہتے ہیں ٹائمنگ ٹھیک ہے اور 2 کہتے ہیں کہ ٹائمنگ ٹھیک نہیں ہے. ایک بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے. پنجاب حکومت کی جانب سے قانون سازی کی گئی ہے، بہت اچھی قانون سازی ہے، کیا عمل درآمد کروا پائیں گے اس بریک کے بعد.
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। पंजाब को गदागरी से पाक करने के लिए हुकूमत का बड़ा इक़दाम। पंजाब हुकूमत ने इंसदादे गदागरी कानून में तरामीम मंजूर करके भीख मांगना और मंगवाना नाकाबिले ज़मानत जुर्म करार दे दिया है। एक शख्स, ज़ायद अफराद, बच्चों, माजूर करके भीख मंगवाने वाले माफिया सरबराहान को सख्त सजाएं मिलेंगी। तरामीम के तहत किसी शख्स से भीख मंगवाने वाला माफिया चीफ को 3 साल कैद, एक से ज़ायद अफराद से भीख मंगवाने वाले को 3 से 5 साल कैद, बच्चों से भीख मंगवाने वाले माफिया चीफ को 5 से 7 साल सजा, किसी बच्चे या बड़े को जबरी माजूर करके भीख मंगवाने वाले को 7 से 10 साल कैद और 20 लाख तक जुर्माना होगा। एक बार सजा पाने वाला शख्स अगर जुर्म दोहराएगा तो ऑर्डिनेंस में दी गई सजा से दुगनी सजा और जुर्माना होगा। पाकिस्तान में गदागरी एक पेशा और माफिया की शक्ल इख्तियार कर चुका है। गलियों, बाजारों, शॉपिंग मॉल्स, चौक चौराहों, मसाजिद और दरगाहों में गदागर मर्द, खवातीन और बच्चे हाथ फैलाए नजर आते हैं। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक मुल्क भर में 80 लाख भिखारी हैं। मुक़द्दस महीनों और तकरीबात में गदागरों का सीज़न उरूज पर होता है। तशवीशनाक बात यह है कि ये गदागर फ़र्द वाहिद नहीं बल्कि इनके पीछे पूरी प्लानिंग के साथ नेटवर्क काम कर रहे हैं। हर भिखारी की मखसूस जगह, मांगने की औकात कार मुतय्यन है। जो भिखारी सबसे ज़्यादा कमा कर देता है उसको उतने ही अच्छे इलाके में तैनात किया जाता है, जबकि इनमें से बहुत से भिखारी बाकायदा जराइम में भी मुलव्वस पाए जाते हैं। पाकिस्तानी गदागारों के ये नेटवर्क्स अब यूएई, ईरान, इराक और सऊदी अरब में भी मुनज़्ज़म हैं। ये तमाम ममालिक बाकायदा इसकी शिकायत पाकिस्तानी हुक्काम से कर चुके हैं। माशी और माशरती लिहाज से गुर्बत, अफलास, बेरोज़गारी, बीमारी, ज़हनी और जिस्मानी माजूरी, काम चोरी और मेहनत से जी चुराना गदागरी की अहम वजूहात हैं, मगर एक बड़ी वजह गलत तरीके से खैरात देना भी है। गदागरी नेटवर्क्स की हौसला शिकने के लिए पंजाब हुकूमत ने एक अच्छा कदम उठाया है, मगर ज़्यादा अहम यह है कि क्या इस पर अमल दरामद हो पाएगा और साथ ही साथ वफाकी हुकूमत को भी पूरे मुल्क के लिए ऐसे इक़दाम उठाना होंगे। इसी पर गुफ्तगू करेंगे। पैनल के लिए सवाल। इंसदादे गदागरी कानून में तरामीम, पंजाब में भीख मांगना और मंगवाना नाकाबिले ज़मानत जुर्म, अहम शाहराहों, चौराहों, बाजारों में भिखारियों के मुनज़्ज़म नेटवर्क्स, क्या कानून पर अमल दरामद हो पाएगा? इफ्तिखार साहब, जब हम इसके नंबर्स चेक कर रहे थे, हम इस पे काम कर रहे थे, कानून तो बहुत अच्छा बनाया है। 80 लाख भी रिपोर्टेडली सामने आया है, 2.5 करोड़ तक का भी नंबर है, और खुद ख्वाजा आसिफ साहब का कहना है कि 10% ऑफ पॉपुलेशन वो कहते हैं, तो 240 तक वो भी बनता है। ये बड़े मजे की बात है कि जो गदागरी खुद करते हैं दुनिया भर में, वो एक सूबे में गदागरों पे अपना जाके कानून साजी करें। एक सूबे में क्यों, पूरे मुल्क में करें। सर ये तो विफाक नहीं ना, सूबा कर रहे हैं, पंजाब मैं भी सूबे की बात कर रहा हूँ। देखिए, गदागरी आपने अपने इंट्रो में जो वजूहात बताई इसके खिलाफ वो बिल्कुल जेन्युइन है। हर चौक में, हर चौराहे में हमें ये देखना पड़ता है। और जिस तरह आपने कहा कि पूरा एक नेटवर्क है और बड़ी अक्ल और समझदारी से वो काम लेते हैं नेटवर्क वाले, कि जो अच्छी जगह है वहाँ पे एक ऐसी आदमी को भेज देते हैं जिसके हाथ मुड़े हों, जिसके पाँव टूटे हों, जो चल ना रहा हो, जो अपाहज हो, ताकि वो ज़्यादा लोगों की तवज्जो ले सके और लोगों की हमदर्दियाँ दे सके। मैं इत्तेफाक करता हूँ। लेकिन इसमें जो जेन्युइन भी तो होंगे, जिन बेचारों का पास रास्ता कोई नहीं है, उसका फैसला कौन करेगा? जिस आदमी ने 80 लाख की फिगर इकट्ठी की है, क्या उसने कभी ये भी सोचा है कि ये क्या है? और अगर इतनी ज़्यादा उनके पास मालूमात हैं जिस आप ज़ाहिर कर रहे हो, तो फिर इसको शेयर करें पूरी डिटेल कि किस शहर में कितने हैं, किस चौक में कितने हैं, ये हमें देखना पड़ेगा। मैं खुद भीख मांगने के ख़िलाफ़ हूँ, और हम जैसे लोगों को, जिनको कहा जाता है कशकोल लिए फिरते हैं सारी दुनिया में, उन लोगों को इस किस्म का अमल लेने से पहले सोचना चाहिए कि वो खुद कशकोल क्यों लिए फिरते हैं और इनमें से जेन्युइन जो लोग हैं वो कितने हैं। ये इसको सामने रखा गया है। वरना इतना बड़ा इख्तियार और इतनी सज़ाएँ जो आपने मुझे बताई हैं, इतनी सज़ाएँ तो आप उन लोगों को, मुजरिमों को नहीं दे रहे। मैं एक रिपोर्ट देख रही थी जिसमें भिखारी खुद ये कह रहा है कि उसको जब वो जेल पकड़ा गया और जेल चला गया तो वो रिश्वत दे के बाहर आ गया। मैं आपको पूछना ही चाह रही हूं, अमल दरामद कैसे होगा? भिखारी ही रिश्वत दे के बाहर नहीं आते, बहुत सारे लोग रिश्वत दे के बाहर आते हैं, कातल रिश्वत दे के बाहर आ जाते हैं। ये बहस और तरफ चली जाएगी, छोड़ दें इस बात को। हम भिखारियों की बात कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं कि ऐसा कानून बनाएं जिसमें इतना अख्तियार एसएचओ को मत दे दें और उस मुहर्रर को मत दे दें कि वो अपनी मर्जी और मनमानी के जरिए उन इख्तियारात का इस्तेमाल करे, क्योंकि सजाएं जो आपने बताई हैं वो बहुत बड़ी हैं। ठीक है शहजाद साहब, जापान ने स्किल्ड वीजे जारी किए तो इंडिया ने 1.5 लाख भेजे अपने शहरी, बांग्लादेश ने 81,000 भेजे, इस तरह श्रीलंका ने भी भेजे कि स्किल्ड लेबर दरकार थी। पाकिस्तान से सिर्फ 200 लोग गए और भिखारियों में हमारा नंबर पहला है। कि क्यों, मतलब हम क्यों नहीं ट्रांसफॉर्म कर पाते अपने आप को, अपने लोगों को? हमने क्यों ना भेजे इतने लोग वहां पर?
جی بالکل بالکل صحیح بات کی آپ نے. جو ووکیشنل ٹریننگ کا نظام، کوئی تعلیم، بنیادی تعلیم، یہ وہ چیزیں ہیں جو غائب ہیں ان کا ہے ہمارے نظام سے. اس وجہ سے پھر ہم صرف بیکاری پیدا کر سکتے ہیں، ہم انسکلڈ لیبر پیدا کر سکتے ہیں، اسکلڈ لیبر پیدا نہیں کر سکتے. ہم لوگوں کو سکھا نہیں سکتے کہ اپنی کمائی یا اپنی روزی کیسے کمائی جا سکتی ہے. سری لنکا میں جہاں رہا وہاں پر آپ یقین کیجئے کہ ہر لیول کے اوپر ٹریننگ کا ایسا بہترین نظام ہے جہاں پر کہ آپ ان بچوں کو یا ان لوگوں کو جو جوان لوگ جو کچھ تیار ہوتے ہیں، میڈز تک وہاں پہ جو کہ یہ خادمائیں ہوتی ہیں گھروں کے اندر جو کام کرتی ہیں، یہ عرب ورلڈز کے اندر ان کو ایکسپورٹ کیا جاتا ہے لیکن ٹریننگ کے ساتھ. ہوٹلز کے اندر آپ دیکھیں وہاں پر کس قسم کی ہاسپٹیلٹی ٹریننگ ہے اور کس طرح سے ٹرین کر کے لوگوں کو پورے مڈل ایسٹ کے اندر ان کو پھیلایا جاتا ہے. تو اس وجہ سے تعلیم کی وجہ سے ان تمام چیزوں سے وہ لوگ سیکھتے بھی ہیں اور بہتر طور پہ پرفارم اور پھر اپنے ملک کے لیے زر مبادلہ کماتے ہیں. لیکن آپ جلدی سے، کیونکہ ٹائم کم ہوتا ہے آپ کے پاس، یہ جو جبری تشدد یا جبری معذوری کا آپ نے ذکر کیا، مجھے یاد آ گیا کہ 60 کی دہائی میں تقریباً 60 سال، کم از کم 60 سال تو ہیں، 2 کتابیں بڑی مشہور ہوئیں اور میں خود اس وقت بچہ تھا، بڑے شوق سے ہم پڑھتے تھے. علی پر کیا گزری اور محمود کی آپ بیتی. ان کتابوں کے اندر یہ پوری کی پوری ڈیٹیل تھی کہ کس طریقے سے پکڑے گئے بچے، ان کے ساتھ کیا ظلم ہوا، ان سے کس طریقے سے بھیکیں منگوائی گئی، کس طرح وہ آزاد ہو کے وہاں سے بھاگے. یعنی 64 سال بعد، 65 سال بعد بھی آج ہم ایگزیکٹلی اسی جگہ پہ کھڑے ہیں جہاں پر کہ جبری معذوری کا آپ اظہار کر رہی ہیں اور ہمارے بیچ میں ہے. اب کہنے کو تو بہت کچھ ہے کہ کس کا قانون، یہ قانون عمل درآمد کیوں نہیں ہوگا، قانون کے اوپر قانون کے محافظ کون ہے اور قانون کا تحفظ کس نے کرنا ہے؟ پولیس نے. یہ چوک کون بیچتی ہے؟ یہ جو بکاریوں کو چوک بیچے جاتے ہیں ٹھیکیداروں کو، پولیس بیچتی ہے. تو پھر اسی کے اندر ہی تو آپ کا مسئلہ ہے. آپ کی پولیس ہی یہ کام کر رہی ہے. یہ ٹھیکے پہ دیے جاتے ہیں اور ٹھیکے کے اوپر پھر ان سے یہ کمائی بھی کرائی جاتی ہے. جب پاکستان میں یہ زیادہ ہوا اور ہماری مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی اور لوگوں کی قوت خرید کم ہو گئی اور پیسہ لوگوں نے کم دینا شروع کیا، تو پھر عمرے کا مسئلہ شروع ہو گیا اور سعودی عربیہ ہم نے ایکسپورٹ کرنا شروع کر دیا بیکاری اپنے. تو اس وجہ سے وہ یہاں سے گئے، ورنہ یہیں پہ کافی کچھ ان کو مل جایا کرتا تھا. تو یہ تمام چیزوں میں ظاہر ہے کہ حکومتوں کو، چاہے صوبائیوں چاہے فیڈرل، ان سب کو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا ورنہ ہم یہی نام کماتے رہیں گے. ٹھیک ہو گیا جی، بریک لیتے ہیں. بڑے ہم سوال اٹھا دیے کہ کیسے جب نمبرز نہ درست پتہ ہوں اور جینون بھکاری کتنے ہیں اور پروفیشنل کتنے ہیں، پہلے تو یہاں پر حکومت کو کام کرنا ہوگا. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. زیغم صاحب، پاکستان دنیا میں سب سے زیادہ خیرات دینے والا ملک ہے، یہ فیکٹر بھی اس بڑھتی تعداد کے اضافے میں کہیں کاؤنٹ ہوتا ہے؟ ایک تو یہ فرمائیے گا. دوسرا، 2 کروڑ سے زائد بچوں نے آج تک سکول کی شکل نہیں دیکھی. ہمارے پاس تو پچھلے ایگزسٹنگ بھکاریوں کے نمبر نہیں ہیں، ہم آگے کیا کریں گے ان سب کے ساتھ؟ عائشہ، پہلے تو یہ کہ جب آپ بھکاریوں کے اوصاف بیان کر رہی تھی تو میرے ذہن میں تو لال لال گالوں والے، سوٹ والے، اچکنوں والے کچھ چہرے آ رہے تھے. تو کن کے چہرے آ رہے تھے یہ تو میں نام نہیں لوں گا. پاکستانی بہت خیرات دیتے ہیں اور سب سے بڑی جو ان کی خیرات ہے وہ خیرات فوڈ کی ہے، فوڈ جنروسٹی، جس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان میں بھوک کتنی ہے. آپ کسی دربار پہ جا کر دیکھیے. یہاں میں جہاں اسلام آباد میں بیٹھا ہوں، یہاں 4 کلومیٹر دور ایک ایسا دربار ہے جہاں ہر روز ہزاروں لوگ کھانا کھاتے ہیں، سفر کر کے آتے ہیں کھانا کھانے کے لیے. اگر بھوک نہ ہو تو لوگ اس طریقے سے سفر کر کے درباروں پہ کھانا کھانے نہ جائیں. جہاں لوگ ایک دیگ لے کر کھڑے ہوتے ہیں وہاں 200 لوگوں کی لائن لگ جاتی ہے. اتنی غربت ہے. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں بھوک سے، اپنے بچوں کو مار رہے ہیں. اس وقت کروڑوں لوگ ایسے ہیں جو بھیک پر سروائیو کر رہے ہیں. لوگوں کو بھیک کی ضرورت ہے ورنہ بھوکے مر جائیں، اسی لیے لوگ بھیک دیتے ہیں. اور اس کی آڑ میں کچھ لوگ غلط کام بھی کرتے ہیں، دھندا بھی کرتے ہیں، سلیوری بھی کرتے ہیں. اور قوانین موجود ہیں. کوئی کسی بچے کو پکڑ کر اس سے بھیک منگواتا ہے تو وہ اس سے غلامی کروا رہا ہے. ایک سخت قانون پہلے ہی موجود ہے. کوئی ایسی لیبر کرا رہا ہے ایک طریقے سے، یہ چائلڈ لیبر کے زمرے میں بھی آتے ہیں. اور آپ تمام بھیک مانگنے والوں کو پکڑ کے پولیس والوں کو حوالے کر رہے ہیں. آپ کو پتہ نہیں ہے پنجاب کی پولیس کیا کرتی ہے؟ آپ شاید بہت چھوٹی ہوں گی یا دنیا میں نہیں ہوں گی، جو پاکستان میں 30 سال تک حدود آرڈیننس کے نام پہ تماشا لگا رہا. یہاں جب لوگوں کو اجازت دی گئی کہ جب کوئی مرد اور خاتون دیکھو تو ان کو پکڑ لو حدود آرڈیننس میں، میاں بیوی، بہن بھائی، بیٹا ماں پکڑ لیا جاتا تھا، تذلیل کی جاتی تھی، کٹ لگائی جاتی تھی.
देखें वो एक बहुत ही घिसी पिटी सी बात है, लेकिन फिर भी मज़ा देती है कि वो 18वीं सदी में एक फ्रांस की शहज़ादी थी, मैगी एंटवानेट। तो मैगी साहिबा को किसी ने बताया कि जो किसान हैं उनके पास रोटी नहीं है। तो शहज़ादी साहिबा ने कहा कि ये केक क्यों नहीं खा लेते। अब मसला ये है कि जो भीख मांगने बैठे हैं ये इतने रेस्टोरेंटों में जाके खाना क्यों नहीं खा लेते। पंजाब में कौन सा मोहल्ला है जहाँ पे तो दूर नहीं है, रेस्टोरेंट नहीं है अच्छे से अच्छी जगह पे, जी वहाँ जाके क्यों नहीं खा लेते। ठीक हो गया भाई आप भूख दूर करें। क्या आप ये बताइए गुर्बत खत्म हो गई, भूख खत्म हो गई, भूख मांगने वाला कोई नहीं बचा। ये जो बूढ़े बेचारे होते हैं और गरीब का बुढ़ापा क्या होता है, साहब भूख और तो खत्म बुढ़ापे नहीं की हुई, मगर गुर्बत साथ क्या ही होती सवाल है। उठता है कि क्या सब मांगने वाले भूख की वजह से ही मांग रहे हैं। मुनज़्ज़म नेटवर्क्स मौजूद है हमाद साहब, बिल्कुल नहीं, बैरून मुमालिक तक बिल्कुल नहीं। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं जी। मुझे सिर्फ 2 लाइंस में मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूं, क्योंकि मिलियंस लोगों को भीख की जरूरत है और लोग उनको दे रहे हैं। ठीक है। उनकी आड़ में हजारहा लोग ये धंधा कर रहे हैं। आप पहले उन बड़ी तादाद को सोचें जो भूखे हैं, जिनको जरूरत है, दुरुस्त। फिर आप गैंग्स का सोचें और गैंग्स को इस तरह अलग करें कि लोगों पे जो है जो भीख मांगने वाले मजबूर हैं उनकी गर्दनें ना नापे आपकी ठीक हो पंजाब गया। पुलिस। हमाद साहब मुनज़्ज़म नेटवर्क से हैं, बैरून मुल्क तक इनकी रसाई है, कवानीन अभी भी गुफ्तगू इंसदादे गदागरी के कवानीन भी पहले से मौजूद हैं मगर ख़त्म नहीं कर पाए। क्या अमल दरामद हो पाएगा, नेटवर्क्स ख़त्म हो सकेंगे? 2 पहलू हैं इस मसले के। एक की तरफ तो बहुत तफसील से गुफ्तगू की ज़ैगम साहब ने और बड़ी मुनासिब और भरपूर गुफ्तगू की। अब जो दूसरा मामला है यानी माफियाज़ और गैंग्स का, हम उस पर 2-4 फ़िक्रे। पहली बात तो ये कि फ़िगर देखिए क्या है। जो मैं फ़िगर्स तो आपको पता है, हमें तो अपनी आबादी भी ठीक से मालूम नहीं है, बिल्कुल दुरुस्त। लिहाजा $42 बिलियन का फ़िगर जो है 2 जगह मैंने पढ़ा है और पाकिस्तान की ही सोर्स से पढ़ा है, जैसे बाद में इंडियंस ने भी कोट किया हुआ। ये तो हैरत अंगेज़ यानी पैसे हैं कि अगर हम नाकाबिले यकीन भी हैं कि इतना पैसा जो है वो दिया जाता है जी। तो अगर यानी ये इससे कम भी कर लीजिए, लेकिन ये तो हम सब खुद कह रहे हैं ना कि हम जेनरस लोग हैं इस मामले में, और मुसलसल हर इशारे पर और हर मज़ार पर और हर गली में हम पैसे बांटते लोगों को देखते हैं। ये तो हकीकत है। यानी एक बड़े हम पैसों की बात कर रहे हैं जो इस तरह माफियाज़ की नज़र हो रहे हैं। अच्छा, माफियाज़ जो मुल्क में हो रहा था सो हो रहा था, लेकिन जब ये पहुँचे सऊदी अरब, जब ये पहुँचे मशहद, नजफ़, और यहाँ से हमें लोगों ने कहना शुरू किया, इराक़ ने भी कहा, सऊदी अरब ने भी कहा, जेलें भर गई वहाँ की, उनमें 90% पाकिस्तानी चले गए। तो फिर सऊदी अरब ने भी आपको कहा और दूसरे ममालिक ने भी कहा। उसका नतीजा ये हुआ कि फेडरल गवर्नमेंट से ये मामला इनिशिएट हुआ था। ये भी मैं अंडरलाइन कर दूं कि पहले पासपोर्ट्स बैन, अभी ये कुछ दिनों की बात है, ये उसके बाद फैसला उसके ततब्बो में किया गया है पंजाब हुकूमत की तरफ से, ताकि एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट वो करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, अब ये कोऑर्डिनेटेड एफर्ट कितनी कामयाब हो पाएगी कितनी नहीं, ये हमने जैसे बात की कि माफियाज़ तो मिल के काम करते हैं, ये तो पुलिस के तहफ़्फ़ुज़ के तहत काम कर रहे होते हैं। तो क्या पुलिस को हम मज़ीद इख्तियारात देकर एक नई मुसीबत का दर खोलने तो नहीं जा रहे हैं? ये सवाल तो हमें आएगा हमारे ज़हन में। लिहाजा इसको इम्प्लीमेंट करते हुए इंतहाई ख्याल रखना पड़ेगा कि हम इनको अपनी हुदूद से पुलिस को आगे ना बढ़ने दें। ये कार-ए-दारद है, बहुत बड़ा काम है, लेकिन बहरहाल ये डायरेक्शन ठीक है और इसमें हमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है। डायरेक्शन ठीक है, लेकिन एक अहम काम जो हुकूमत को करना चाहिए पंजाब में, इनको लिस्ट करना शुरू करें। सबसे पहले इनको सेग्रीगेट किया जाए कि कौन ज़रूरतमंद है और कौन इसे एक शोबे के तौर पर चला रहे हैं। अगर इस तरीके से आगाज़ किया जाए तो शायद कोई नतीजा निकल पाए। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।